सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम एक बार फरमाते हैं, अम्मा आयशा पाक इसकी रावी है, फरमाती हैं कि मैंने एक दिन अल्लाह के रसूल से पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इंसान तो गुनाह करता ही है और उससे गुनाह हो ही जाता है, तो क्या कुछ गुनहगार ऐसे भी हैं जो बेहिसाब जन्नत में जाएंगे? देखो अम्मा जान पर अल्लाह रहमतें फरमाए, क्या सवाल किया हुजूर, कुछ गुनहगार भी ऐसे हैं जो बेहिसाब जन्नत में जाएंगे? आका ने फरमाया, हाँ ऐशा, कुछ गुनहगार ऐसे जो बेहिसाब जन्नत में जाएंगे। का वो कौन है? का वो गुनहगार जो रातों की तन्हाइयों में अपने गुनाहों को अकेले अकेले याद करके अल्लाह के खौफ से रोते हैं। अल्लाह ऐसे मुजरिमों को बेहिसाब जन्नत अता फरमाए। हम 500 रुपए की नोट पे गुमने पर रोए, मोबाइल गुमने पर रोए, कारोबार में नुकसान होने पर रोए, बच्चा गुम हो गया रो दिए, बच्चे का इंतकाल हो गया रो दिए, बीवी मर गई रो दिए। लेकिन आपसे पूछता हूँ, क्या कभी गुनाहों पे अफसोस करके भी हमारी आंखों में आंसू आए? यहाँ नहीं रोते ना गुनाहों को याद करके। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब मुजरिमों को जहन्नम की आग में डाला जाएगा तो वो जहन्नमी इतना रोएंगे कि उनके आंसुओं के अंदर कश्तियां चलाई जा सकेगी। इतने आंसू उनके निकलेंगे, जानना रो नहीं होगा उनको, रोने के सिवा कोई काम ही नहीं होगा। आका अलैहिस्सलाम फरमाते जब उनको भूख लगेगी, वो भूख चिल्लाएंगे तो अल्लाह ताला उनको जहन्नम का फल, जिसे थुअड़ कहते हैं, एक कांटेदार फल है, वो खिलाएगा। जब वो उसको चबाएंगे तो उनकी आंतें कट जाएगी, और जब उनको पानी की प्यास लगेगी तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको आबे हमीम पिलाएगा। और उस आबे हमीम का हाल ये है कि जैसे ही वो गर्म पानी जहन्नमियों की खोपड़ी के अंदर, उनका पीप, खून और जहन्नम का पानी जैसे ही वो अपने मुंह के करीब करेंगे तो उनके जिस्म का, गालों का गोश्त झड़ झड़ के जमीन पे गिरेगा। वो अर्ज करेंगे, हमारे साथ ये क्या किया जाता है? क्या तुम जमीन पे अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते थे? तुम जराइम नहीं करते थे? गुनाह का अंजाम ये है, गुनाह कोई भी करे सजा मिल के रहेगी। आजकल हम लोग बहुत दाएं बाएं के रास्ते तलाश करते हैं, कहते हैं नहीं मौलाना, हम तो गौस पाक बड़े पीर के मुरीद है ना, हमें अजाब कैसे होगा? एक बात मैं आपको अर्ज करूं, ये उलमा बैठे, इनसे पूछो, कुरान में अल्लाह ने एक कौम का जिक्र किया कि उन्होंने सनीचर के दिन अल्लाह ने उनको शिकार करने से मना किया, तो वो नहीं माने तो अल्लाह ने उनके चेहरे सूअर और बंदर की तरह किया। कैसे की अल्लाह ने? सूअर और बंदर की तरह। अल्लाह ने उनको सनीचर के दिन शिकार करने से मना किया। हमें किसी दिन शिकार करना मना नहीं है, लेकिन उनको मना किया था और उन्होंने किया शिकार। और एक बात इन उलमा से ये भी पूछे, कुरान पढ़े आप, तफसीर है कुरान की, जो लोग शिकार करते थे उनको भी सूअर और बंदर की तरह किया, और उनके दरमियान एक तबका था जो उनको मना नहीं करता था, बल्कि उनके इस फेल पर चुप रहता था, खामोश रहता था। अल्लाह ने उनको भी सूअर और बंदर की तरह किया। कौन थे वो लोग? देखो, गौस पाक की गुलामी हल्की चीज नहीं है, बहुत बड़ी चीज है। लेकिन हम गुलामी सिर्फ जबान की हद तक रखते हैं या गौसल मदद की हद तक, वरना असल गौसियत माप की गुलामी ये है कि अगर चोर उनका दामन पकड़ ले तो वो कुतुब बन जाता है। हमने कैसे दामन पकड़ा कि हम नमाजी भी ना बन सके? इसका मतलब दामन गौसियत में कमी नहीं है, हमारी तलब में कमी है। हम कहीं ना कहीं चीटिंग बाजी कर रहे हैं या रसूलुल्लाह के नाम पर, गौस पाक के नाम पर, बुजुर्गों के नाम पर, वरना ये नाम इतने कीमती है कि जिसको नसीब हो जाते हैं उनका बेड़ा पार हो जाता है। पूछो उलमाए किराम से, पूछो कुरान की तफासीर से, इब्ने अब्बास से लेकर साहिब नईमी तक पूछो कि जिनके चेहरे अल्लाह ने सनीचर के दिन शिकार करने की वजह से सूअर और बंदर की तरह किए थे, वो कौन लोग थे? तो आपको मालूम होना चाहिए वो औलादे पैगंबर थे, नबियों की औलाद थी, नबियों की। तो नबियों की औलाद अगर अल्लाह की नाफरमानी करे तो अल्लाह उनके चेहरे सूअर और बंदर की तरह कर देता है।
آپ سے پوچھتا ہوں، غور فرمائیں، ہم اللہ کی رحمت پر توجہ کیے ہوئے ہیں، ہم اللہ کی غیرت پر توجہ نہیں کر رہے۔ قوم لوط پر اللہ نے جو پتھروں کی برسات کی، جو اس پتھر سر پہ آتا، سر پہ، اور پورا جسم چیرتے ہوئے نیچے سے نکل جاتا، پتھر ہلاک کر دیتا۔ آپ سے پوچھتا ہوں، قوم لوط پر عذاب آئے، قوم لوط کون تھے؟ اولاد پیغمبر تھے، نبیوں کی اولاد تھی۔ بھئی کسی کے شجرہ نسب میں آپ آج کیڑے نکال سکتے ہو، لیکن بنی اسرائیل تو اس ایسے اولاد پیغمبر ہے کہ ان کا شجرہ نسب قرآن میں بیان کر دیا، یا بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل کہہ کر۔ بنی اسرائیل کا مطلب کیا ہے؟ اسرائیل حضرت یعقوب کا لقب تھا، اور بنی اسرائیل کا مطلب اولاد یعقوب، اے اولاد یعقوب، اولاد یعقوب۔ تو قرآن ہمیں عبرت کی بات بتا رہا ہے، اولاد پیغمبر اگر لڑکوں کے ساتھ بدفعلی کریں، ہم نے ان پہ پتھر برسا دیے، تم کون ہو؟ اولاد پیغمبر ہمارے منع کرنے پر سنیچر کے دن مچھلی کا شکار کریں، ہم نے ان کے چہرے سور اور بندر کی طرح کیے، تم کون ہو؟ کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں نہیں ہم پہ عذاب نہیں آئے گا، ہم نے کہا کس نے کہا؟ علماء سے حدیث سنتے ہو، اس کی معرفت نہیں رکھتے، اور اپنی مرضی سے معنی نکالتے ہو۔ اس امت پر اجتماعی عذاب نہیں آئے گا، لیکن انفرادی عذاب آ کر رہے گا۔ جو جیسا کرتوت کرے گا انفرادی عذاب آئے گا۔ عذاب میں مبتلا ہے سب لوگ عذاب میں مبتلا ہے۔ خدا کا عذاب محسوس کرو۔ یہ جو کہتے ہو نا مولانا سب کچھ ہے، سکون نہیں ہے، کیا ہے؟ اللہ کا عذاب ہے۔ بیٹیاں 30 35 سال کی ہو گئی، اچھے رشتے نہیں آتے، کیا ہے؟ اللہ کے عذاب کی ایک شکل ہے۔ گھر کے اندر ایک سے ایک نعمت ہے، کھا نہیں سکتے، اللہ کے عذاب کی ایک شکل ہو سکتی ہے۔ اولاد ہے، دکھ دیتی ہے، نافرمانی کرتی ہے، ستاتی ہے، پریشان کرتی ہے، کیا ہے؟ اللہ کے عذاب کی ایک شکل ہے۔ قرآن کہتا ہے وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، کہ تم پر جو بھی مصیبت آتی ہے وہ تمہارے ہاتھ کی کمائی ہے، تمہارے اعمال ہے۔ واللہ داتا علی حجویری رحمت اللہ علیہ، ان کا عرس چل رہا ہے، داتا صاحب فرماتے بندے اگر تو گناہ نہ کرے تو تیرے کپڑے بھی میلے نہ ہو۔ داتا صاحب فرماتے اگر تو گناہ نہ کرے تیرے کپڑے بھی میلے نہ ہو۔ انسان کے کپڑے بھی میلے ہوتے ہیں تو اس کے گناہ کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ اور آپ اس پر ایک دلیل خوبصورت فرماتے ہیں، کہا کہ میں اپنے پیر و مرشد کے ساتھ اور میرے پیر بھائی بارش ہو چکی تھی، پیچھے پیچھے جا رہے تھے، ہمارے کپڑے کیچڑ میں بھر گئے، مرشد کے کپڑے پہ کیچڑ کا کوئی اثر نہیں تھا۔ ہم نے پوچھا مرشد جس راستے سے آپ آئیں اسی راستے سے ہم بھی آئیں، ہمارے کپڑے بھر گئے کیچڑ میں، آپ کے نہیں بھرے۔ مرشد نے مسکرا کے کہا جو گناہ نہیں کرتا بیٹا خدا اس کے کپڑوں کو بھی میلا ہونے سے بچا لیتا ہے، جو گناہوں کے دھبے دل پہ لگنے نہیں دیتا خدا اس کے کپڑوں کو دھبے سے محفوظ فرما لیتا ہے۔ حدیث پاک ہے مومن کو کانٹا بھی چبھتا ہے تو گناہ کی وجہ سے، مومن کا چراغ بھی بجھتا ہے تو گناہ کی وجہ سے، مومن کو ٹھوکر بھی لگتی ہے تو گناہ کی وجہ سے۔ کیا مطلب نکل رہا ہے؟ اگر مومن گناہ کرنا چھوڑ دے اس کو انشاءاللہ کبھی کانٹا بھی نہیں چبھے گا، کبھی اس کا چراغ بھی نہیں بجھے گا۔